बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। चंद बड़ी खबरें, उन खबरों से फिर आपको अंदाजा हो जाएगा कि आईनी तरमीम के हवाले से बड़ी खबर इस वक्त क्या है और जो बड़के मार रहे थे उन बड़के मारने वालों के पल्ले क्या रहा है। पहली बात यह है कि आज बताया गया कि हंगामी तौर पे जो विफाकी काबीना है उसका इजलास बुला लिया गया है। फिर उस इजलास के हवाले से खबर आई कि वो इजलास हुए बगैर ही मुलतवी कर दिया गया है। हुकूमत को के दावा कर रही है कि देखिए हमने तो जब इजलास बुलाया ही नहीं है, तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि हुआ भी नहीं है। तो अब बताया गया है कि जो काबीना का इजलास है कल सुबह 9:30 बजे होगा, नंबर 1। उसके बाद सेनेट का इजलास हो रहा था और सेनेट के इजलास के अंदर तकरीरें भी हो रही थी और उस सेनेट के हवाले से हमने जो सबसे तगड़ी तकरीर थी वो मौलाना गफूर हैदरी साहब की थी, जिसमें उन्होंने कहा देखिए खुले अल्फाज में बता रहा हूं, हमारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए, जबरी वोट मांगा जाएगा तो नहीं वोट देंगे। एक तरफ से भाईचारा और मुज़ाकरात की बातें करते हैं तो दूसरी तरफ मेंबरान को अगवा किया जा रहा है। तो इसी दौरान पता चला कि जनाब जो स्पीकर चेयरमैन की सीट के ऊपर बैठे हुए थे तो उनका देखिए आज बहुत थक गए हैं, तो थक जाने के बाद जो है वो इजलास कल तक मुलतवी कर देते हैं। तो सिर्फ विफाकी काबीना का इजलास नहीं बल्कि अब सेनेट का इजलास भी कल दिन 11 बजे तक मुलतवी कर दिया गया है और आज भी तरमीम मुतारिफ नहीं करवाई जा सकी। अब कल जो 11 या 11:30 बजे सेनेट का इजलास है उसका 6 निकाती एजेंडा शामिल कर दिया गया, जारी कर दिया गया है और 6 निकाती एजेंडे के अंदर अब तक जो है वो आईनी तरमीम शामिल नहीं है। अब कल जिमनी एजेंडा आ जाए और कोई जिमनी उसमें चीज ऐड कर दी जाए तो वो एक अलग सूरत होगी। अब ये हो गया एक मामला। दूसरी जानिब आज सेनेट के इजलास के हवाले से बहुत सारी खबरें आ रही थी और उसमें से एक खबर तो ये थी कि आज कुछ लोगों को ऐवान में लाया गया। किसी ने 6 का दावा किया, किसी ने 8 का दावा किया। ज़ाहिर देखा तो किसी भी ने नहीं था और ये हर किसी ने अपने जराए से ही खबर दी। मिसाल के तौर के ऊपर जो एक न्यूज से वाबस्ता 365 न्यूज से वाबस्ता शराज अहमद शराजी हैं, उनके मुताबिक गुमशुदा सेनेटर्स इस वक्त पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हैं। ये जब इजलास चल रहा था उन्होंने उस वक्त बताया। उनका कि काबीना इजलास खत्म होने के बाद गुमशुदा सेनेटर्स सेनेट हॉल में जाएंगे। तहरीक इंसाफ के 2 सेनेटर्स भी इन गुमशुदा सेनेटर्स में शामिल हैं। 2 सेनेटर्स बीएनपी और 2 सेनेटर जमीयत उलमा इस्लाम से हैं। अब ये तो मिल रहे हैं 6, लेकिन मुख्तलिफ जराए से दावा किया जा रहा था वो ये था कि नहीं वो 6 नहीं है बल्कि वो 8 है, नंबर इससे ज्यादा है। तो इस दौरान यूसुफ रजा गिलानी से पूछा गया तो उनका जी पीटीआई के सेनेटर्स गायब हैं तो उन्हें पता होगा, वो सेनेटर्स इगवा नहीं हुए होंगे तो कल इधर ही होंगे। अब अंदाजा करें कि जो चेयरमैन है वो इस हवाले से क्या बात कर रहे हैं। इस दौरान जो बैरिस्टर गौहर हैं, जब उनसे ये बात सहाफियों ने पूछी कि उनके जो 2 सेनेटर्स हैं उनको हाउस लाने के हवाले से, तो उन्होंने तस्दीक की। कहते हैं कि हमारे 2 सेनेटर्स को पार्लियामेंट लाए जाने का कहा जा रहा था, मैं मजीद पता करता हूं, यानी मजीद तसल्ली करता हूं। तो अब एक जानिब तो ये खबरें थी। फिर बहुत सारे लोग कह रहे थे कि सेनेट इजलास मुलतवी करने की वजह शायद ये थी कि जिन्होंने ये सेनेट इजलास बुलाया था, जिन्होंने ये आईनी तरमीम करनी थी, शायद उनके भी कुछ लोग इधर उधर थे और उनके अपने लोग भी पूरे नहीं थे, जिसकी वजह से सेनेट का जो इजलास है मुलतवी किया गया। अब सूरत हाल ये है कि मौलाना साहब अपनी उसी बात के ऊपर कायम है और तहरीक इंसाफ कह रही है कि हमारा मौलाना साहब के साथ तो इत्तेफाक है उस आईनी तरमीम वाले मुसवदे के ऊपर, लेकिन हम ये जो है वो इमरान खान से मुलाकात करने के बाद ही चीजों को आगे बढ़ा सकते हैं। एक बात। दूसरा, बिलावल भुट्टो ने भी मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया तो असद कैसर ने कहा कि हम इमरान खान से मुलाकात के बाद ही बिलावल भुट्टो से मुलाकात कर सकते हैं। अच्छा, फिर खबर एक ये भी आई कि मौलाना साहब ने भी, चूंकि मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूं, कहा था कि एक ऐसी चीफ जस्टिस की तैनाती वाला मामला उसके ऊपर इमरान खान की राय ली जाने भी जरूरी है, तो इसलिए उनकी मुलाकात करवाई जाए। अब बिलावल जरदारी जब मौलाना साहब से मिले थे, मुख्तसर पैगाम लेके आए थे, तो उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की यकीन दहानी करवा दी थी। इसका उन्होंने फिर इशारा दे दिया। आज जब वो तकरीर कर रहे थे तो उन्होंने ये कहा कि पीटीआई वालों के कैदी नंबर जो भी है उनसे मुलाकात कराने का मुतालबा किया गया था, हमने वो बंदों को बस कर दिया था। अब पता नहीं कि वो मिले हैं कि नहीं मिले, जिसकी तस्दीक हो गई कि बिलावल जरदारी वाकई ही उनको ये मुलाकात वाले हवाले से कह के गए थे
کہ وہ ملاقات کروا دیتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ حکومت جو ملاقاتوں کے اوپر پابندی لگا رہی ہے ان میں کوئی وہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں اور اس کا مقصد بھی کوئی ٹھیک نہیں ہے. اب اور وہ پرپس بھی کچھ اور ہے. اب پریشر اس وقت بہت زیادہ ہے اور اسحاق ڈار اور نوید قمر جو ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے، وہ مولانا کے گھر پہنچے ہیں اور تحریک انصاف کا وفد پہلے ہی موجود ہے. اور اس سے ہٹ کے دو طرح کی تڑیاں لگائی گئی ہیں. ایک فیصل واوڈا کی جانب سے، وہ کہتے ہیں جی آئینی ترمیم کی منظوری میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آسانی سے نمبر پورا ہو جائے گا، نمبر بھی پورے ہیں اور ان کا بلا وجہ پریشان ہو رہے ہیں. اس کے بعد جو بلاول زرداری ہیں انہوں نے اپنی تقریر میں باقاعدہ طور پہ آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی تعریفیں کی اور کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، قوم آپ کو سلام پیش کرتی ہے، تاریخ آپ کو یاد رکھے گی، آپ بڑے بہادر ہیں، پہلے والے بزدل تھے. پھر انہوں نے ایک اور بات کی ہے، انہوں نے باضابطہ طور پہ آج جس کو کہتے ہیں نا کہ دھمکی دی ہے اور انہوں نے کہا جی مزید کمپرومائز نہیں کر سکتے، آئین سازی کے لیے جو مسودہ پیپلز پارٹی کا ہے وہ میں خود قومی اسمبلی میں پیش کروں گا اور 2/3 اکثریت کے ساتھ یہ کام کر کے دکھاؤں گا. اور مزید کہا کہ اگر اپوزیشن کے حوالے سے ہاتھ ساتھ بھی جوڑے، اور پھر انہوں نے فرمایا کہ میں اسلام آباد سے واپسی پہ آؤں گا تو آئینی بینچ بنا کر آؤں گا. میں چاہتا ہوں یہ کام اپوزیشن کے ساتھ مل کر کروں، اسلام آباد جا کر اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ آخری کوشش کروں گا. اگر میری کوشش ناکام رہتی ہے تو پھر سب کو پاکستان کی جمہوریت کے لیے دعا مانگنی چاہیے. اسی لیے اگر اپوزیشن اتنے سارے کمپرومائز کے ساتھ ہمارے ساتھ نہیں دے سکتے تو میں مجبور ہوگا، مجھے مجبوراً نون لیگ کے ساتھ آئین سازی کرنا پڑے گی. اگر اپوزیشن میری راستہ بند کر دیتی ہے تو جو متنازع راستہ ہے اسی راستے پر چلنا پڑے گا. متنازع طریقے سے عدم استحکام بڑھ جائے گا. ہم کیا کریں؟ ہم 2006 سے انتظار کر رہے ہیں، اب ہم مزید انتظار نہیں کر سکتے. یعنی دوسرے لفظوں میں کہہ رہے ہیں بھائی آپ ہمارا مطالبہ نہیں مانتے تو پھر ہم ڈنڈے کے زور پہ کریں گے. اور مطالبہ یہ ہے جی برابری کی عدالت بنائے. اب برابری کی عدالت کی سمجھ نہیں آتی اور آپ متنازع اور ظالمانہ طریقے کی جب لوگوں کو دھمکیاں دیں گے تو میرا نہیں خیال کہ اس سے مسئلہ حل ہوگا. اور اب آپ سارے دھمکیوں کے اوپر اتر آئے ہیں. صرف یہ نہیں ہے بلکہ آج حامد خان صاحب نے جب یہ کہا کہ ہم الیکشن کمیشن والوں کو نہیں چھوڑیں گے، اگر آپ نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہ کیا تو ہم آپ کو قبر تک چھوڑ کے آئیں گے اور ہم آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی چلوائیں گے. اور یہ کوئی دھمکی اس طرح سے نہیں، پاکستان میں ہر چیز دھمکی ہو جاتی ہے. تو اس بارے میں ایک بڑی جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے، ایک الیکشن کمیشن نے اعلامیہ جاری کیا. وہ اعلامیہ بڑا دلچسپ ہے، ذرا میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. لکھا کہ ایک بزرگوں ممبر پارلیمنٹ اور اپنے آپ کو لیڈر اور آئینی ماہر تصور کرنے والے صاحب نے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران الیکشن کمیشن کے بارے میں اخلاق سے گری ہوئی اور ناشائستہ زبان استعمال کی ہے جو ان کو زیب نہیں دیتی. کمیشن اس قسم کی دھمکیوں اور ہتھ کنڈوں سے بالکل مرعوب نہیں ہوگا. کمیشن اسی زبان میں رسپونڈ کرنا مناسب نہیں سمجھتا اور آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرتا رہے گا. ایک تو آپ نے یہ جو کہا کہ آئینی اور ماہر تصور کرنے والے، حضور وہ تصور کرنے والے نہیں، وہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے سینئر وکیل ہیں، وہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابق صدر ہیں، وہ وکیلوں کی سب سے بڑی نمائندہ سپریم کورٹ کے وکیلوں کی وہ ہے. تو آپ جواب تو دے چکے ہیں، اب آپ نے اور جواب کیا دینا ہے؟ اور رہی بات آپ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرتے، آپ کاش آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرتے تو یہ مسئلہ حل نہ ہوتا. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ اس میں صرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ایشو نہیں ہے، اس میں چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے جو مجوزہ ترمیم آ رہی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ ایک تو چیف الیکشن کمشنر کو لگائے گی حکومت اور اپوزیشن مل کے، اور جب تک جو ہے وہ نیا چیف الیکشن کمشنر نہیں آتا تو جو موجودہ ہوگا وہ کام کرتا رہے گا. یعنی نہ اتفاق ہوگا نہ اگلی تعیناتی ہوگی اور تب تک سکندر سلطان راجہ کی خدمات حاصل رہیں گی. تو اس میں آپ بھی سٹیک ہولڈر ہیں، تو آپ کی یہ دکھ تکلیف رنج جو ہے وہ سمجھ آتا ہے. تو یہ اب تک کی ڈیٹیلز ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.